बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस हर रोज़ बदलते हुए हालात सामने आते हैं, वाक़यात सामने आते हैं। गो मामलात बहुत ही क्लीन एंड क्लियर हैं, सब कुछ सामने वजाहत के साथ दिखाई देता है, लेकिन कुछ कानून के तकाज़े हैं जिनको कि पूरा किया जा रहा है। अब आपको याद दिलाती चलूँ कि ज़ाहिर जाफ़र गुज़िश्ता समातों में और ख़ास तौर पे आगाज़ की समातों में अलल ऐलान ये कहता रहा था कि हाँ, मैंने नूर मुकद्दम को कत्ल किया, लेकिन ये कहा गया कि उसके बयान की वैल्यू नहीं रहती, अभी तो उसके जो मेंटल स्टेटस है उसको देखा जाएगा। फिर ये ज़ाहिर करने की कोशिश की गई कि वो ज़हनी तौर पे स्टेबल नहीं है। ये सब बातें आप जानते हैं, ये सब कुछ आप लोग सुन चुके हैं, मैं बार बार इसको नहीं दोहराती, लेकिन ये कोशिश सिर्फ इसलिए की गई कि किसी तरह से इसको बचाया जा सके। अब ज़ाहिर जाफ़र ने पहली बार इस तरह के बयानात अदालत में दिए हैं जिससे कहीं भी नहीं लगता कि ये ज़हनी तौर पे कोई डिस्टर्ब्ड इंसान है या इसको कुछ नहीं पता, बल्कि बड़े वाज़ेह अंदाज में पता लगता है कि बहुत सोचे समझे तरीके के साथ ये बयान दिया जा रहा है। और ऐसी इसने बातें की हैं जो आप सोच भी नहीं सकते, जो उसने कुछ डिटेल्स दी हैं। लेकिन मैं आपको एक और बात बताऊँ, इन बातों के अंदर से कुछ बातें निकलेंगी। जिस तरह जो CCTV फुटेज है उसके अंदर देखे जाने वाले कुछ लोगों को ख़ास तौर पर इग्नोर किया गया, उन लोगों के हवाले से कुछ बातें जो अब सामने आ रही हैं, उनकी कड़ियाँ अब इस बयान के साथ कुछ जुड़ती भी दिखाई देती हैं। अब ज़रा गौर से सुनिएगा उस ड्रग पार्टी का जो उसने इंकशाफ किया है और कुछ बातें जो उसने बताई हैं, और फिर मैं आपको उन कुछ कॉल्स के बारे में याद दिलाऊंगी जो मैंने आपको पहले बताया था, जिनसे कि नूर मुकद्दम की बात होती रही थी। अब ज़रा आ जाइए इस तरफ के क्या बयानात हुए। अच्छा, वो जो खानसामा चौकीदार माली, उन सब के बयानात जो हैं वो रिकॉर्ड किए गए, 342 के बयानात पर मुल्ज़िमान के दस्तखत कराए गए, ये सब कुछ तो हुआ। लेकिन अब ज़ाहिर जाफ़र ने जो बयान दिया है वो बड़ा ही हैरान कुन और बिल्कुल एक डिफरेंट स्टेटमेंट है जो अब सामने आ रही है। अच्छा, ज़ाहिर जाफ़र क्या कहता है कि मैं और नूर बहुत अच्छे दोस्त थे, काफ़ी अरसे से हम रिलेशनशिप में थे और ये सब कुछ बाहमी रजामंदी से था। अब सुनते जाइएगा, बहुत अहम बातें आगे सामने आ रही है इस केस में। सबसे पहली बार ये इन्फॉर्मेशन जो है सामने आ रही है, वो ये कह रहा है कि हमारे रिलेशनशिप के बारे में दोनों की फैमिलीज़ को इल्म था। नूर ने एक मेंबर की तरह हमारे फैमिली फंक्शन में शिरकत की, मैं भी नूर के फैमिली फंक्शन में शिरकत के लिए जाता रहा। वक़ूए से 6 माह पहले तक मेरा और नूर का कोई राबिता नहीं था। अचानक 18 जुलाई 2021 को नूर ने खुद मेरे साथ रब्ता किया। आपको याद होगा, ये तमाम बातें आपको पहले बताई भी जा चुकी हैं, किस तरह से एक मैसेज जो है नूर का जाता है, फिर उसके जवाब में जाफ़र का मैसेज आता है, फिर उसके बाद दोबारा नूर का मैसेज आता है, उसके बाद रास्ते में जो मैसेजेस नूर करती रही जब वो अपने घर से नेवल एंकरेज से उसके घर की तरफ F7 जा रही थी, तो ये तमाम चीज़ें आपको पता हैं। उसके बाद ज़ाहिर जाफ़र कहता है कि नूर ने कहा कि मैं उसके लिए एक ड्रग पार्टी अरेंज करूँ। अब एक बड़ा इल्ज़ाम इसने उसके बारे में लगाया जो अब इस दुनिया में नहीं है, जो अपनी बात की सफाई वजाहत नहीं दे सकता। उसके बाद ज़ाहिर जाफ़र कहता है मैंने इनकार कर दिया। अब आप सोचिए कि ज़ाहिर जाफ़र जैसा बंदा इनकार कर दे ड्रग पार्टी जिसका उठना बैठना, सोना जागना, उड़ना बिछोना ड्रग है। उसके बाद वो कहता है लेकिन नूर 18 जुलाई की रात मेरे घर खुद ही आ गई, जबकि रिकॉर्ड मौजूद है कि इसने उसको बुलाया। नूर के पास बड़ी मिकदार में ड्रग्स भी थी। ये देखिए जी कि नूर और ज़ाहिर जाफ़र जो है उसके पास ड्रग्स नहीं थी, नूर के पास ड्रग्स थी। नेवल एंकरेज से वो आ रही है, F7 में रह रहा है, ड्रग्स जो है नूर के पास थी। अच्छा, फिर वो कहता है वो अपने दोस्तों को भी पार्टी के लिए बुलाना चाहती थी। फिर नूर के दोस्त आए और पार्टी हुई। वो कौन से दोस्त आए, वो CCTV फुटेज में वो रिकॉर्ड कहाँ पर है, क्वेश्चन मार्क। उसके बाद वो कहता है कि मेरी टिकट 19 जुलाई 2021 को अमेरिका के लिए कन्फर्म थी। मैं 19 जुलाई को ही घर छोड़कर एयरपोर्ट की तरफ गया। वो भी आपको सारा मालूम है किस तरह से नूर को देखा जा सकता है, वो नंगे पाँव है, किस तरह से वो उसको लेके गाड़ी में बैठता है, किस तरह से फिर वो आधे रास्ते से वापस आता है। मगर नूर ने मुझे फ़्लाइट छोड़ने पर मजबूर कर दिया और ज़ोर दिया कि वो भी मेरे साथ अमेरिका जाना चाहती है। इससे नूर ने अपनी जान पहचान के लोगों को फ़ोन किया और पैसे मांगे ताकि वो टिकट्स के लिए पैसे दे सके। अच्छा, बीच में एक कंट्रोवर्सी आई थी। जो टैक्सी ड्राइवर मुझे लेने आया था, नूर ने उसे भी ज़बरदस्ती वापस भेजा। आपको याद होगा कि हम बात कर रहे थे कि कुछ पैसे इकट्ठे किए गए, ड्राइवर था, पैसे लेकर आया, लोगों से लेकर आया, शायद नूर ने उसको बताया था। अब ये कड़ी जो है कहीं जाके शायद उसके साथ जुड़ती है, लेकिन इसके बारे में भी अभी कुछ वजाहत नहीं है क्योंकि उस मामले को रूल आउट कर दिया गया था पहले। अच्छा, अब लेकिन ये कहता है कि इसने दोस्तों को फ़ोन किया पैसों के लिए। फिर वो कहता है कि उसने ड्राइवर को वापस भेज दिया, मैं नूर को रेजिस्ट ना कर सका। 20 जुलाई की दोपहर को वो कहता है कि नूर ने एक बार फिर अपने दोस्तों को मेरे घर ड्रग पार्टी के लिए बुलाया। मैं उस वक्त घर में अकेला था, मेरे वालिदैन कराची गए हुए थे। बहरहाल पार्टी शुरू हुई। वो जो पार्टी शुरू हुई, CCTV फुटेज, वो सब क्या है इसकी हकीकत जो है, इसके बारे में एक्सप्लेनेशन जो है वो रिक्वायर्ड है। अच्छा, फिर वो कहता है कि मैंने और नूर ने वो नशियात का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया
جس کے بعد ہم ہوش پہ نہیں رہے۔ کئی گھنٹوں کے بعد جب میں ہوش میں آیا تو میں نے خود کو گھر کے ٹی وی لاؤنج میں بندھا ہوا پایا۔ اب یہ ایک کتنی ایسی سٹیٹمنٹ ہے جو اب ڈیولپ کر رہی ہے سٹوری کو، اور میں اب آپ کو بتا دیتی ہوں کہ سٹوری کیا ڈیولپ ہو رہی ہے۔ بیسیکلی یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ڈرگ کے نشے کے زیر اثر اس سے یہ کام ہو گیا، اور اب اس کو نہیں معلوم یہ کام کیسے ہوا، یعنی کہ وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھا۔ اب اس کو بنیاد بنا کر کیس کو اس رخ پہ لے جانے کی کوشش کی جائے گی کہ ایٹ لیسٹ پھانسی کے پھندے سے سر کو تو بچایا جا سکے، کیونکہ وہ اب یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے پھر نہیں معلوم، اور میں نے پھر جب میں ہوش میں آیا تو میں نے اپنے آپ کو رسیوں میں بندھا ہوا پایا، یعنی کہ اس سے پہلے جو کچھ وہ کرتا رہا وہ یا تو ڈرگس کے زیر اثر تھا، لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے تو یہ کیا ہی نہیں۔ کہتا ہے میں نے خود کو گھر کے ٹی وی لاؤنج میں بندھا ہوا پایا۔ کچھ وقت کے بعد سول کپڑوں اور پولیس یونیفارم میں کچھ لوگ آئے جنہوں نے مجھے وہاں سے باہر نکالا۔ بعد میں ہوش آنے کے بعد مجھے پتہ چلا کہ نور کو کسی نے قتل کر دیا، جبکہ یہ خود بولتا رہا کہ میں نے نور کو قتل کر دیا۔ ڈرگ پارٹی میں وہ کہتا ہے کہ شامل لوگوں میں سے کسی نے قتل کیا۔ وہ سی سی ٹی وی فوٹیج کدھر ہے جس میں وہ ڈرگ پارٹی کے وہ لوگ وہ سب کو دکھائی دیتا ہے؟ البتہ کچھ فوٹیجز تھی جس میں لوگ آئے باہر گاڑی میں، باہر ہی بات ہوئی اور اس کے بعد وہ باہر سے ہی چلے گئے تھے۔ یہ گھر کے اندر کون سی وہ مخلوق تھی جو نظر نہیں آئی یا سی سی ٹی وی کیمرہ میں نہیں موجود۔ مجھے اور میرے والدین کو غلط طریقے سے اس کیس میں شامل کیا گیا ہے۔ اب یہ ظاہر جو ہے وہ الزام لگا رہا ہے، اور یہاں سے آپ دیکھیے کہ اس کا ذہن جو ہے کتنا ایک شاطر ہے، کتنا ایک وہ سمجھدار ہے، کتنی ایک اس کو باتوں کی سمجھ ہے، کیونکہ آگے جو اس نے الزامات لگائے وہ ذرا غور سے سنیں۔ یہ کہتا ہے کہ کیونکہ یہ واقعہ میرے گھر میں پیش آیا، یہ کہنا بھی غلط نہ ہوگا کہ پولیس اور دوسرے لوگوں کے آنے سے پہلے مدعی اور ان کے رشتہ دار میرے گھر پر تھے۔ انہیں اس واقعے کا بہتر طور پر علم ہوگا، مگر پولیس نے ان سے تفتیش نہیں کی، اور سوشل میڈیا پر پروسیکیوشن کے ایویڈنس سے پہلے ہی مجھے گلٹی ڈکلیئر کر دیا گیا۔ برے طریقے سے مجھے پیش کیا گیا کیونکہ شوکت مقدم ایک طاقتور اور انفلوئنشل آدمی ہے۔ اچھا یہ دیکھیے کون کہہ رہا ہے؟ ظاہر جعفر کہہ رہا ہے، جس کی فیملی جو ہے پاکستان کی طاقتور ترین اور انفلوئنشل ترین فیملیز میں سے ہے، انتہائی رچ لوگ ہیں یہ، آپ ان کی پراپرٹیز کا، ان کے بزنسز کا اندازہ ہی نہیں لگا سکتے۔ واقعے کے بعد مدعی شوکت مقدم نے ایک پریس کانفرنس بھی کی جس میں ان کے ساتھ اسٹیٹ منسٹر شہباز گل صاحب بھی موجود تھے۔ اب یہ سب کچھ جو ہے یہ ظاہر جعفر صاحب کہہ رہے ہیں، یعنی کہ اتنا ان کا اسٹیٹ آف مائنڈ جو ہے اتنا پرفیکٹ اور ایگزیکٹ ہے۔ اسٹیٹ مشینری اور میڈیا کو میرے خلاف خوب استعمال کیا گیا۔ اسٹیٹ مشینری کی ملی بھگت سے تفتیشی ایجنسی نے مجھے اور میری فیملی کو کیس میں پھنسایا ہے۔ اب دنیا کو آپ کی فیملی سے اتنا یہ کوئی تکلیف تھی یا پرابلم تھی؟ اچھا اس کے بعد کہتا ہے کہ کیس کے دوران اس وقت کے ایس ایس پی مصطفیٰ تنویر نے جائے وقوع کا دورہ کیا۔ ایس ایس پی نے نور کا سامان لگیج وہاں سے برآمد کیا تھا۔ ایس ایس پی کو نور کے سامان سے بڑی مقدار میں ڈرگز بھی ملی تھی، ٹھیک ہے۔ اب وہ یہ کہتے ہیں یعنی کہ وہ جو ڈرگز ملی تھی وہ نور کے سامان سے ملی تھی۔ جب ایس ایس پی مصطفیٰ تنویر نے یہ بات میڈیا کو بتائی تو اسٹیٹ مشینری کے پریشر کی وجہ سے اسے پوسٹ سے ہٹا بھی دیا گیا تھا۔ اب یہ بات جو ہے یہ بھی دوبارہ سے ریکنفرم کرنے والی ہے۔ تفتیش یا ٹرائل کے دوران نور کے سامان یا دوسری چیزوں کی کیس پراپرٹی نہیں بنائی گئی۔ اچھا یہ بات تو یہ بھی سامنے آئی تھی کہ جتنا بھی جو فوٹوجومیٹری ٹیسٹ بھی کیا گیا تھا وہ سارا کچھ بھی صرف ظاہر کا کیا گیا اور نور کے حوالے سے نہیں کیا گیا، تو اس کی وجہ یہ دی گئی تھی کہ چونکہ ملزم کے اوپر سارا کام کرنا ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ نور کے سامان کی نہ تو کوئی جانچ پڑتال کی گئی، نہ اس کی ڈیٹیلز دی گئی، نہ اس پہ تفتیش کی گئی، اور اس میں جو ڈرگس شامل تھے اس بارے میں بھی نہیں بتایا گیا۔ یہ کہتا ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ نور 18 جولائی سے میرے گھر تھی، اس دوران وہ اندر باہر آتی جاتی رہی۔ پروسیکیوشن کے اپنے کیس کے مطابق نور 3 دن کا کہہ کر لاہور گئی تھی۔ جب بندہ لاہور جاتا ہے تو اس کے پاس لگیج یا کچھ کپڑے وغیرہ ہوتے ہیں۔ میں معصوم اور بے گناہ ہوں، غلط طریقے سے اس کیس میں مجھے شامل کیا گیا ہے۔ ظاہر جعفر نے آخر میں ڈیفنس کا رائٹ بھی مانگ لیا، تو یعنی کہ ظاہر جو ہے اپنے دفاع میں کسی گواہ کو بلا سکتا ہے یا کچھ پروڈیوس بھی کر سکتا ہے، تو یہ اس کا رائٹ ٹو ڈیفنس ہے۔ تو عدالت نے ظاہر کے رائٹ ٹو ڈیفنس کے رائٹ کو پارشلی الاؤ بھی کر دیا ہے۔ اب یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ ظاہر کا جو ایئر ٹکٹ اور دیگر چیزیں وغیرہ ہیں شامل، ان سب کو کس طرح سے دیکھا جائے گا، ان کو کس طرح سے اب ٹریٹ کیا جائے گا، کیونکہ یہ تمام جو ہیں اس کے جو ڈیفنس رائٹ کے اندر جو اس کی شواہد ہے ان کے اندر آتا ہے۔ یہ کیس جو ہے یہ آہستہ آہستہ اپنے منطقی انجام کی طرف پہنچ رہا ہے، لیکن اس ہی دوران میں بڑی اہم چیزیں اور انتہائی حیرت انگیز انکشافات ہو رہے ہیں۔ کچھ کڑیاں ان کڑیوں کے ساتھ مل رہی ہیں جو چیزیں بیچ میں سے مس کی گئی ہیں، آپ کہہ لیجئے تفتیش کے اندر جو کچھ جھول تھے، لیکن بہت سی تیاری جو ہے ظاہر جعفر فیملی کی طرف سے ہے کہ جس میں اس کو بچانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ دیکھتے ہیں یہ کیس کس رخ بیٹھتا ہے۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔